बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरिट ऑफ लाइफ के प्यारे नाजरीन, उम्मीद करती हूँ कि आप लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला के फजल करम से अपने घरों में महफूज होंगे। अनवान शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से गुजारिश है कि जिन्होंने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे हुए बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। अगर बेवा बच्चों की तरबियत की खातिर दूसरा निकाह ना करे तो बाकी पूरी ज़िंदगी इसको गाजी बनकर ज़िंदगी गुजारने का सवाब दिया जाता है। एक वाक़या सुनिए और दिल के कानों से सुनिए। हज़रत हसन बसरा रहमतुल्लाह अलैह का दौर है। आपकी एक शागिर्दा जो बाकायदा आपका दरस सुनने के लिए आया करती थी, इबादत गुजार खतून थी, बाकायदा दरस सुनती और नेकी पर ज़िंदगी गुजारती थी। इस बेचारी का जवानी में खामन चल बसा। इसने दिल में सोचा कि एक बेटा है, अगर मैं दूसरा निकाह कर लूँगी तो मुझे खामन मिल जाएगा, मगर बच्चे की ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी। पता नहीं वो इसके साथ क्या सलूक करेगा। अब वो जवान होने के करीब है, यही मेरा सहारा सही। लिहाजा ये सोच कर माँ ने जज्बात की कुर्बानी दी। ऐसी औरत के लिए हदीस पाक में आया है कि जो इस तरह अगली शादी ना करे और बच्चों की तरबियत व हिफाजत के लिए इसी तरह ज़िंदगी गुजारे तो बाकी पूरी ज़िंदगी इसको गाजी बनकर ज़िंदगी गुजारने का सवाब दिया जाएगा, क्योंकि वो जिहाद कर रही है अपने नफ्स के ख़िलाफ़। वो माँ घर में बच्चे का पूरा पूरा ख्याल रखती थी, लेकिन जब ये बच्चा घर से बाहर निकल जाता तो माँ से निगरानी ना हो पाती। अब इसके पास माल की भी कमी नहीं थी, उठती हुई जवानी भी थी। ये जवानी दीवानी मस्तानी होती है। चनाचा वो बच्चा बुरी सोबत में गिरफ्तार हो गया, नशे और शराब के कामों में मसरूफ़ हो गया। माँ बराबर समझाती लेकिन बच्चे पर कोई असर ना होता था। चनाचा वो बुरी सोबत में गिरफ्तार हो गया। एक उसकी माँ हज़रत हसन बसरा के पास लेकर आई। हज़रत इसको कई कई घंटे समझाते लेकिन इसको नेकी की तरफ कोई तवज्जो ना दे पाते। कभी कभी माँ से मिलने आता, माँ फिर समझाती और फिर इसको हज़रत के पास ले जाती। हज़रत भी समझाते, दुआएं भी करते, मगर इसके कानों पर जूं ना रेंगती। हत्ता कि हज़रत के दिल में ये बात आई कि शायद अब इसका दिल पत्थर बन गया है, मोहर लग गई है। माँ तो बहरहाल माँ होती है, दुनिया में माँ ही तो है जो अच्छों से भी प्यार करती है, बुरों से भी प्यार करती है। इसकी नज़र में तो इसके बच्चे बच्चे ही होते हैं। माँ तो इनको नहीं छोड़ सकती। बाप भी कह देता है कि घर से निकल जाओ, इसको धक्का दो, मगर माँ कभी नहीं कहती। इसके दिल में अल्लाह ने मोहब्बत रखी है। चनाचा माँ इसके लिए फिर खाना बनाकर देती है, इसके लिए दरवाज़ा खोलती है और फिर प्यार से समझाती है, मेरे बेटे नेक बन जा, ज़िंदगी अच्छी कर ले। अब देखिए अल्लाह की शान कि कई साल बुरे कामों में लगकर इसने सोहबत भी तबाह कर ली, सेहत भी तबाह कर ली, दौलत भी तबाह कर दी। इसके जिस्म में बीमारियां पैदा हो गईं। डॉक्टरों ने बीमारी भी इलाज बताई। अब उठने की भी सकत नहीं रही और बिस्तर पर पड़ गया। इतना कमज़ोर हो गया कि अब इसको आखिरत का सफ़र सामने नज़र आने लगा। माँ फिर पास बैठी हुई मोहब्बत से समझा रही है, मेरे बेटे अब तूने जो ज़िंदगी का हश्र कर लिया वो तो कर लिया, अब भी वक्त है, तू माफ़ी मांग ले, तौबा कर ले, अल्लाह गुनाहों को माफ़ करने वाला है। जब माँ ने फिर प्यार और मोहब्बत से समझाया, इसके दिल में कुछ असर हुआ। कहने लगा, माँ मैं कैसे तौबा करूँ, मैंने बहुत बड़े बड़े गुनाह किए हैं। माँ ने कहा, बेटा हज़रत से पूछ लेते हैं। कहा, अम्मी मैं चल नहीं सकता, आप उठाकर ले जा नहीं सकती, तो मैं कैसे इन तक पहुँचूँ। अम्मी आप ऐसा करें कि आप खुद ही हज़रत हसन बसरा रहमतुल्लाह अलैह के पास जाएं और हज़रत को बुलाकर ले आएं। माँ ने कहा, ठीक है बेटा, मैं हज़रत के पास जाती हूँ। बच्चे ने कहा, अम्मी अगर आपके आने तक मैं दुनिया से रुखसत हो जाऊँ तो अम्मी हज़रत हसन बसरा रहमतुल्लाह अलैह से कहना कि मेरे जनाजे की नमाज वही पढ़ाएं। चनाचा माँ हज़रत हसन बसरा रहमतुल्लाह अलैह के पास गई। हज़रत खाने से फारग हुए थे और थके हुए थे और दरस भी देना था, इसलिए कलोला के लिए लेटना चाहते थे। माँ ने दरवाज़ा खटखटाया, पूछा, कौन? अर्ज़ किया, हज़रत मैं आपकी शागिर्दा हूँ, मेरा बच्चा अब आखिरी हालत में है, वो तौबा करना चाहता है, लिहाजा आप घर तशरीफ़ ले चलें और मेरे बच्चे को तौबा करा दें। हज़रत ने सोचा कि अब फिर वो इसको धोखा दे रहा है, फिर वो इसका वक़्त ज़ाया करेगा और अपना भी वक़्त ज़ाया करेगा। सालों गुजर गए, अब तक कोई बात असर ना कर सकी, अब क्या करेगी। कहने लगे, मैं अपना वक़्त क्यों ज़ाया करूं, मैं नहीं आता। माँ ने कहा, हज़रत इसने तौबा भी कहा, अगर मेरा इंतकाल हो जाए
تو میرا جنازے کی نماز حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ پڑھائیں۔ حضرت نے کہا میں اس کے جنازہ کی نماز نہیں پڑھاؤں گا، اس نے تو کبھی نماز ہی نہیں پڑھی۔ اب وہ شاگردہ بھی چپ کر کے اٹھی، مغموم دل سے، ایک طرف بیٹا بیمار، دوسری طرف سے حضرت کا انکار، اس کا غم تو دگنا ہو گیا تھا۔ وہ بیچاری آنکھوں میں آنسو لیے اپنے گھر واپس آئی۔ بچے نے ماں کو زار و قطار روتا ہوا دیکھا، اب اس کا دل اور موم ہو گیا، کہنے لگا امی آپ کیوں اتنا زار و قطار رو رہی ہیں؟ ماں نے کہا بیٹا ایک تیری یہ حالت ہے اور دوسری طرف حضرت نے تیرے پاس آنے سے انکار کر دیا، تو اتنا برا کیوں ہے کہ وہ تیرے جنازے کی نماز بھی پڑھانا نہیں چاہتے؟ اب یہ بات بچے نے سنی تو اس کے دل پر چوٹ لگی، اس کے دل پر صدمہ ہوا، کہنے لگا امی مجھے مشکل سے سانسیں آ رہی ہیں، ایسا نہ ہو کہ میری سانس اکھڑنے والی ہو، لہٰذا میری ایک وصیت سن لیجئے۔ ماں نے پوچھا بیٹا وہ کیا ہے؟ کہا امی میری وصیت یہ ہے کہ جب میری جان نکل جائے تو سب سے پہلے اپنا دوپٹہ میرے گلے میں ڈالنا، میری لاش کو کتے کی طرح صحن میں گھسیٹنا، جس طرح مرے ہوئے کتے کی لاش گھسیٹی جاتی ہے۔ ماں نے پوچھا بیٹا وہ کیوں؟ کہا امی اس لیے کہ دنیا والوں کو پتہ چل جائے کہ جو اپنے رب کا نافرمان اور ماں باپ کا نافرمان ہوتا ہے اس کا انجام یہ ہوا کرتا ہے۔ اور امی مجھے قبرستان میں دفن نہ کرنا۔ ماں نے کہا بیٹا تجھے قبرستان میں دفن کیوں نہ کروں؟ کہا امی مجھے اس صحن میں دفن کر دینا، ایسا نہ ہو کہ میرے گناہوں کی وجہ سے قبرستان کے مردوں کو تکلیف پہنچے۔ جس وقت نوجوان نے ٹوٹے دل سے عاجزی کی یہ بات کہی تو پروردگار کو اس کی یہ بات اچھی لگی، روح قبض ہو گئی، ابھی روح نکلی ہی تھی اور ماں اس کی آنکھیں بند کر رہی تھی کہ باہر سے دروازہ کھٹکھٹایا جاتا ہے۔ عورت نے اندر سے پوچھا کون ہے جس نے دروازہ کھٹکھٹایا؟ جواب آیا میں حسن بصری ہوں۔ کہا حضرت آپ کیسے؟ فرمایا جب میں نے تمہیں جواب دے دیا اور میں سو گیا، خواب میں اللہ رب العزت کا دیدار نصیب ہوا۔ پروردگار نے فرمایا حسن تو میرا کیسا ولی ہے، میرے ایک ولی کا جنازہ پڑھنے سے انکار کرتا ہے؟ میں سمجھ گیا کہ اللہ نے تیرے بیٹے کی توبہ قبول کر لی، تیرے بچے کی نماز جنازہ پڑھنے کے لیے حضرت حسن بصری کھڑا ہے۔ پیارے اللہ جب تو اتنا کریم ہے کہ مرنے سے چند لمحہ پہلے اگر کوئی بندہ شرمندہ ہوتا ہے تو اس کی زندگی کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے، تو میرے مالک آج میں تیرے سامنے بیٹھی ہوں، آج ہم اپنے جرم کی معافی مانگتے ہیں، اپنی خطاؤں کی معافی مانگتے ہیں۔ میرے مالک ہم مجرم ہیں، ہم اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے ہیں، اے اللہ ہم جھوٹ نہیں بول سکتے، ہماری حقیقت تیرے سامنے کھلی ہے، میرے مولا میرے گناہوں کو معاف فرما، ہم سے تو دھوپ کی گرمی برداشت نہیں ہوتی، اسے اے اللہ جہنم کی گرمی کہاں سے برداشت ہوگی؟ اے پروردگار عالم ہماری توبہ کو قبول کر لے اور باقی زندگی ایمانی اسلامی قرآنی بسر کرنے کی توفیق عطا فرما، آمین۔ ہم سب مسلمان بہن بھائیوں کو نیکی کے کاموں کی توفیق عطا فرما، آمین ثم آمین۔ اسی کے ساتھ میں آپ لوگوں سے اجازت چاہتی ہوں، آپ لوگ جہاں بھی رہیں خوش و کرم رہیں، آباد رہیں، ہنستے مسکراتے رہیں، اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہے۔